आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। शेख तौफीक से इलाकाई खबरें सुनिए। सबसे पहले खास खबरों की सुर्खियाँ। ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी के मामलात की राय दहिंदगान रास्त शिकायत दर्ज करवा सकेंगे। पार्लिमानी इंतखाबात के लिए बीजेपी उम्मीदवारों की तीसरी और कांग्रेस पार्टी के 57 उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी। लातूर से डॉक्टर शिवाजी काड़गे और नांदेड़ से साबिक रुकन असम्बली वसंतराव चौहान को उम्मीदवारी। मुबैना शराब पॉलिसी घोटाले के मामले में दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार। एमपीएससी इम्तिहानात के निज़ाम औक़ात में तब्दीली, तसीशुदा तारीखों का अनकरीब ऐलान। और अहमदनगर में सीनियर ज़मरे के कौमी कबड्डी टूर्नामेंट का आगाज़। अब खबरें तफसील से। इंतखाबात के दौरान ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी होने पर आम राय दहिंदगान इंतखाबी कमीशन से रास्त शिकायत दर्ज कर सकेंगे। इंतखाबी कमीशन ने इसके लिए सी विजिल सिटीज़न ऐप मुतारफ़ करवाया है। इस ऐप पर मौसूल होने वाली शिकायतों पर पहले 100 मिनट में पहली कार्रवाई की जा रही है। इंतखाबी कमीशन ने शहरियों के मोबाइल फ़ोन्स पर तरक्की याफ्ता भारत स्कीमात से मुतालिक पैगामात इरसाल होने को ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी करार देते हुए मरकज़ी हुकूमत को नोटिस जारी किया है। इंतखाबी कमीशन ने इन पैगामात को बंद करने की हिदायत भी मरकज़ी हुकूमत को दी है। इसके अलावा इंतखाबी कमीशन ने तमाम रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों को रेलवे स्टेशनों, तैरानगाहों जैसी सरकारी इमलाक पर से गैर कानूनी पोस्टर और बैनर्स हटाने का भी हुक्म दिया है। मरकज़ी इंतखाबी कमिश्नर की तकर्रुरी से मुतालिक नए कानून पर रोक लगाने से अदालत उज़्मा ने इनकार किया है। इस कानून के मुताबिक ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह सिंधु इन दो इंतखाबी कमिश्नरों की तकर्रुरी के बाद उसे चैलेंज करने वाली अर्जी दाखिल की गई थी, जिसे जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच ने खारिज कर दिया। अदालत ने कहा कि पार्लिमानी इंतखाबात के मौके पर इस कानून पर अमल आवरी को रोका नहीं जा सकता। इंतखाबी बॉन्ड्स के मामले में एसबीआई ने सीरियल नंबर समेत तमाम मालूमात इलेक्शन कमीशन को दी है। इससे मुतालिक बैंक ने कल अदालत उज़्मा में एक हलफनामा दाखिल किया। स्टेट बैंक की दी गई मालूमात 2 फाइलों में इंतखाबी कमीशन ने वेबसाइट पर जारी की है। एक फ़ाइल में खरीदने वाले का नाम, तारीख, बॉन्ड का सीरियल नंबर है, जबकि दूसरी फ़ाइल में सियासी पार्टी का नाम, बॉन्ड का सीरियल नंबर और तारीख है। पार्लियामेंट के आम इंतखाबात के लिए भारतीय जनता पार्टी ने कल उम्मीदवारों की तीसरी फहरिस्त जारी की है। तमिलनाडु की पार्लिमानी नशिस्तों से मुतालिक ये फहरिस्त है, जिसमें मरकज़ी वज़ीर ममलिकत बराए इत्तलात व नशरियात एल मुरुगन को नीलगिरी से उम्मीदवार बनाया गया है। कांग्रेस पार्टी ने भी रियासत की 7 नशिस्तों समेत तकरीबन 57 नशिस्तों के उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी की। लातूर से डॉक्टर शिवाजी काड़गे, नांदेड़ से वसंतराव चौहान, नंदुरबार से गोवाल पाडवी, अमरावती से बलवंत वानखेड़े, पूना से रविंद्र धेनगेकर, शोलापुर से प्रणीति शिंदे, जबकि कोल्हापुर से शाहू महाराज छत्रपति को उम्मीदवारी दी गई है। लातूर पार्लिमानी हलके के लिए महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवार डॉक्टर शिवाजी काड़गे अमराज चश्म के माहिर है और लातूर शहर में लक्ष्मी नेत्रालय के जरिए गुज़िश्ता 25 से ज़ायद बरसों से मरीजों की खिदमत अंजाम दे रहे हैं। दरियासना अकोला मगरिब विधानसभा ज़िमनी इंतखाब के लिए कांग्रेस ने साजिद पठान को उम्मीदवार बनाया है। वसंतराव चौहान को राष्ट्रवादी कांग्रेस ने 2002 में पहली बार विधान परिषद भेजा था। उसके बाद वह 2014 में कांग्रेस के टिकट पर नायगांव असेंबली हलके से मुंतखब हुए थे। 2019 में उन्हें शिकस्त हुई थी। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर नाना पटोले ने कहा है कि पार्लियामेंट के आम इंतखाबात के लिए महाविकास आघाड़ी में नशिस्तों की तकसीम और उम्मीदवार आइंदा 2-3 दिनों में जाहिर होंगे। पटोले कल मुंबई में सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस से मुखातिब थे। वज़ीर आला एकनाथ शिंदे ने भी कल मुंबई में शिवसेना अहदेदारान और कारकुनान की मीटिंग ली। इस मीटिंग के बाद नामानिगारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि मन से सदर राज ठाकरे के साथ बातचीत हो चुकी है और जल्द ही मुनासिब फैसला लिया जाएगा। दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल को कल दिल्ली में मुबैना शराब पॉलिसी घोटाले के सिलसिले में इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने गिरफ्तार कर लिया। इससे पहले ईडी हुकाम ने केजरीवाल के घर की तलाशी ली। शराब पॉलिसी से मुतालिक बददियानती के मामले में ईडी ने केजरीवाल को हाजिर रहने के लिए 9 समन्स भेजे थे। ईडी ने यह कार्रवाई उस वक्त की जब दिल्ली हाईकोर्ट ने कल केजरीवाल की गिरफ्तारी को तहफ़्फ़ुज़ देने से इनकार कर दिया। आम आदमी पार्टी के लीडर आतिशी ने केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाने का इंतबाह दिया है। ये खबरें आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर से नशर की जा रही हैं। पतंजलि कंपनी की दवाइयों से मुतालिक झूठे दावे करने वाले इश्तिहारात से मुतालिक कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर बालकृष्ण ने कल सुप्रीम कोर्ट में बिला शर्त माफ़ी मांग ली।
گزشتہ 27 فروری کو سپریم کورٹ نے پتنجلی آیوروید کو بلڈ پریشر، ذیابیطس، سندیوا، دمہ اور موٹاپے جیسی بیماریوں سے متعلق جھوٹے دعوے کرنے والے اشتہارات کو شائع کرنے سے منع کرنے کے بعد بھی اس کی اشاعت جاری تھی۔ اس معاملے میں کورٹ نے بابا رام دیو اور آچاریہ بالکرشن کو 2 اپریل کو عدالت کے روبرو حاضر رہنے کے احکامات دیے ہیں۔ مہاراشٹر پبلک سروس کمیشن مہاراشٹر گیزیٹڈ سول سروسز پری ایگزامینیشن سوشل ویلفیئر آفیسر گروپ بی اور دیگر پسماندہ بہوجن ویلفیئر آفیسر گروپ بی کے تحت منعقد کیے جانے والے ڈائریکٹ سروس ٹیسٹ کے امتحانات ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ یہ امتحانات 28 اپریل اور 19 مئی کو ہونے والے تھے۔ کمیشن نے کہا ہے کہ نظر ثانی شدہ تاریخوں کا اعلان جلد کیا جائے گا۔ دریاسنا مہاراشٹر پبلک سروس کمیشن اسٹیٹ سروس مین ایگزامینیشن 2022 میں کمیشن کی ویب سائٹ پر گروپ اے اور گروپ بی گزیٹڈ عہدوں کے لیے اہل امیدواروں کی عارضی انتخابی فہرستیں جاری کی ہیں، جن میں کل 23 کیڈرز ہیں۔ کمیشن کی جانب سے جاری کردہ پریس ریلیز کے مطابق امیدواروں کو 27 مارچ 2024 تک بھرتی کے عمل سے آپٹ آؤٹ ہونے کے اختیار دیا گیا ہے، جس کے بعد میرٹ لسٹ کے ساتھ سفارشی فہرست کمیشن کی ویب سائٹ پر شائع کی جائے گی۔ بھارتی ریزرو بینک نے احکامات دیے ہیں کہ تمام بینک سرکاری کاموں کے لیے اپنی شاخیں 31 مارچ کو کھلی رکھیں۔ اس دن بینک کی خدمات جاری رہنے سے متعلق ممکنہ اشتہار بھی دیں۔ ہنگولی، پربھنی، ناندیڑ ان تین ضلعوں میں کل صبح زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ ہنگولی ضلع کے بسمت تعلقے کے کرندا اور رامیشور تانڈا کا شمالی حصہ زلزلے کا مرکز تھا۔ دریاسنا زلزلے کے ضمن میں ناندیڑ کے ضلع کلکٹر ابھیجیت راؤت نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی کل آن لائن میٹنگ لی۔ انہوں نے کہا کہ زلزلے کے جھٹکے معمولی تھے، عوام احتیاط برتیں اور نہ گھبرائیں۔ بیڑ ضلع میں فی الحال پانی کی قلت ہو گئی ہے اور کچھ آبی پشتوں میں پانی کی سطح مردہ ذخیرے تک پہنچ گئی ہے۔ بیڑ تعلقے میں 20، گیورائی تعلقے میں 21 جبکہ شیرور تعلقے میں 2، اس طرح تقریباً 43 گاؤں کو ٹینکروں سے پانی کی فراہمی کی شروعات کو ڈویژنل عہدیداروں نے منظوری دی ہے۔ عوامی بیداری کے حصے کے طور پر اورنگ آباد وسطی اسمبلی حلقے میں کل ایک انوکھا تجربہ کیا گیا۔ تقریباً 126 اسکولوں کے 5ویں تا 9ویں کے طلبہ نے اپنے سرپرستوں کو خط لکھ کر ووٹ دینے کی اپیل کی۔ قومی سینئر زمرے کے کبڈی مقابلوں کا کل سے احمد نگر کے واڈیا پارک میدان پر آغاز ہوا۔ ارجن ایوارڈ یافتہ کبڈی کھلاڑی اشوک شندے، عالمی کبڈی کھلاڑی تشار آروٹے کے ہاتھوں ان مقابلوں کا افتتاح عمل میں آیا۔ 4 دنوں تک جاری رہنے والے ان مقابلوں میں ملک بھر کی 30 ٹیمیں شرکت کرے گی۔ کل ہوئے افتتاحی مقابلے میں گروپ بی کی مہاراشٹر ٹیم نے گجرات کو 48-31 سے شکست دی۔ دیگر مقابلوں میں بھارتی ریلوے نے BSNL کو 40-7، گوا نے بنگال کو 46-16 جبکہ ہریانہ نے اتراکھنڈ کو 42-22 سے شکست دی۔ سوئس اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے مردوں کے سنگلز مقابلے میں بھارت کی کدامبی شری کانت، کرن جارج اور پریانشو راجاوٹ نے کوارٹر فائنل میں داخلہ حاصل کر لیا۔ کل ہوئے مقابلے میں شری کانت نے ملیشیا کے کھلاڑی کو 21-16، 21-15، کرن نے فرانس کے کھلاڑی کو 22-20، 18-21، 21-18 جبکہ پریانشو نے چین کے کھلاڑی کو 21-13، 21-14 سے شکست دی۔ خواتین کے ڈبلز میں گایتری گوپی چند اور ٹریسا جولی کی جوڑی نے بھی کوارٹر فائنل میں داخلہ حاصل کر لیا۔ انڈین پریمیئر لیگ IPL کرکٹ ٹورنامنٹ کی آج سے شروعات ہو رہی ہے۔ ٹورنامنٹ کے پہلے 2 ہفتوں کا ٹائم ٹیبل بھارتی کرکٹ کنٹرول بورڈ نے ظاہر کیا ہے۔ اس کے مطابق آج شروعاتی مقابلہ چنئی سپر کنگز اور رائل چیلنجرز بنگلورو کے مابین ہوگا۔ رات 8 بجے چنئی کے ایم چدمبرم میدان پر یہ مقابلہ کھیلا جائے گا۔ دریاسنا IPL کی چنئی سپر کنگز ٹیم کی قیادت کے لیے مہندر سنگھ دھونی کے بجائے رتوراج گائیکواڑ کا انتخاب کیا گیا ہے۔ چنئی سپر کنگز منتظمین نے یہ فیصلہ لیا۔ رتوراج گائیکواڑ نے 2019 میں اس ٹیم کی جانب سے کھیل کی شروعات کی تھی۔ چھترپتی سمبھاجی نگر میں مہاوترن کے ڈویژنل ڈرامہ مقابلے کا افتتاح آج ہوگا۔ شہر کے تاپڑیا ناٹیہ مندر میں ہونے والے اس مقابلے میں آج شام 7:30 بجے چھترپتی سمبھاجی نگر ڈویژن کے اتردائیتو، سنیچر صبح 9 بجے ناندیڑ ڈویژن کے بلائنڈ گیم جبکہ دوپہر 1 بجے لاتور ڈویژن کے آشاڑاتل ایک دیوس یہ ڈرامے پیش کیے جائیں گے۔ کل ان مقابلوں کے انعامات تقسیم ہوں گے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کے معاملات کی رائے دہندگان راست شکایت درج کروا سکیں گے۔ پارلیمانی انتخابات کے لیے BJP امیدواروں کی تیسری اور کانگریس پارٹی کے 57 امیدواروں کی فہرست جاری۔ لاتور سے ڈاکٹر شیواجی کاڑگے اور ناندیڑ سے سابق رکن اسمبلی وسنت راؤ چوہان کو امیدواری۔ اور احمد نگر میں سینئر زمرے کے قومی کبڈی ٹورنامنٹ کا آغاز۔ اس کے ساتھ ہی علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔